थैंक यू सो मच एहसन। हमारी दुआ है कि आप मज़ीद आगे तरक्की करें और आप स्क्वॉश में पाकिस्तानियों का नाम मज़ीद आगे रोशन करें। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं पाकिस्तान दुनिया का, एशिया का बल्कि पाकिस्तान पहला मुल्क है जहां सिनफी तशद्दुद के खिलाफ बाकायदा अदालत बनाई गई है। और इस अदालत का मकसद ये था कि जो जेंडर राइट्स होते हैं वायलेशन पर काबू पा सकें और ख़वातीन पर जुल्म करने वालों को बर वक्त सजाएं मिल सकें। लेकिन यहाँ उल्टी गंगा बह रही है। दुनिया में पहली बार अपनी नौयत का एक खास अदालत इससे इंसाफ मांगने वाले इंसाफ से ही महरूम है। सिनफी तशद्दुद के खिलाफ बनी अदालत में गवाहों के लिए खास इंतजामात और वीडियो लिंक के शवाहिद की सहूलियात होने के बावजूद भी प्रोसिक्यूशन का अमल इतना स्लो है कि जराइम में सजा की शरह सिर्फ 3% है, यानी कि सिर्फ 3% तक महदूद है और केसेस के फैसले इंतहाई लेट होते हैं। इसे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं बैरिस्टर रिदा ताहिर। उनको वेलकम कहेंगे अपने शो में। अस्सलाम वालेकुम रिदा एंड वेलकम टू द शो। थैंक यू। रिदा, ये बताइएगा कि हमारे यहाँ ये एशिया में पाकिस्तान ने पहला ऐसी अदालत बनाई है जिसमें जिनसी तशद्दुद के खिलाफ या फिर ख़वातीन पे हुए कोई भी तशद्दुद के खिलाफ आप केस दायर कर सकते हैं। इसमें लोगों को अवेयरनेस है इसके बारे में या नहीं? कि पहला सवाल तो ये है, जरूरत क्यों पड़ी? देखिए, अलग अदालत बनाने की ज़रूरत इसलिए पड़ी क्योंकि जो जिनसी तशद्दुद के या सिनफी तशद्दुद के विच इज़ जेंडर बेस्ड वायलेंस, उसके विक्टिम्स और सर्वाइवर्स होते हैं, उनको स्पेशल प्रोटेक्टिव मेजर्स की ज़रूरत है ताकि वो कोर्ट में कॉन्फिडेंस से अपनी टेस्टिमनी सारे रेप केसेस यहाँ आने चाहिए। सारे रेप के केसेस अब स्पेशल कोर्ट्स के अंदर ही आते हैं जो एंटी रेप एक्ट 2021 के अंडर स्टैब्लिश हुए थे। सो जेंडर बेस्ड वायलेंस जो है वो स्टार्ट हुए थे पंजाब में सबसे शुरू में जस्टिस आसिफ सईद खोसा, हु वॉज द देन सुप्रीम कोर्ट चीफ जस्टिस, उनकी लीडरशिप के अंदर ये स्टैब्लिश हुए थे। लेकिन उसके बाद जब लाहौर मोटरवे रेप केस हुआ तो 2 ऑर्डिनेंसेस पास हुई थी, एंटी रेप ऑर्डिनेंस प्रेसिडेंट आरिफ अलवी की तरफ से। उसके बाद पार्लियामेंट ने उसको रिन्यू होने के बाद एक एक्ट ऑफ अ पार्लियामेंट इनेक्ट किया था, उसके अंडर स्पेशल कोर्ट्स स्टैब्लिश हुए थे। तो वो जो जेंडर बेस्ड वायलेंस कोर्ट्स हैं वो ऑलरेडी एग्जिस्ट कर रहे थे, उन्हीं को स्पेशल कोर्ट्स में कन्वर्ट किया गया है। और अब जितने भी सिनफी तशद्दुद के केसेस होते हैं उसमें छोटी कम उम्र की शादियाँ भी शामिल होती हैं, उसके अंदर घरेलू तशद्दुद भी शामिल होता है, उसके अंदर जिनसी तशद्दुद भी शामिल होता है। तो क्या लोगों को इसकी अवेयरनेस है कि इस तरह के स्पेशल कोर्ट्स बने हुए जहाँ जाके आप केस फाइल कर सकते हैं? क्योंकि जैसे देखा गया है कि सिर्फ 3% लोगों को यहाँ पे जो है वो सजा मिली है, बाकी केसेस ऐसे ही चल रहे हैं, इतना सुस्त रवि से ही चल रहे हैं, बाकी केसेस चल रहे होते हैं। क्यों? लोग अफोर्ड ही नहीं कर सकते आजकल, खाना अफोर्ड नहीं कर सकते, किस कहाँ से अफोर्ड करेंगे? देखिए, ये कई वकीलों को भी नहीं पता है इसके बारे में। देखिए, अक्सर ऐसा होता है कि काफ़ी वकीलों को इसलिए नहीं पता होता क्योंकि वो ह्यूमन राइट्स में प्रैक्टिस नहीं करते। सो ये इन केसेस के बारे में आम इंसानों को भी, मतलब जो जिनकी कोर्ट से रसाई नहीं है या लीगल बैकग्राउंड नहीं है, उनको भी ज़्यादा नॉलेज नहीं होती। लेकिन जब FIR दर्ज होती है किसी भी जेंडर बेस्ड वायलेंस क्राइम के अंदर तो डायरेक्टली वो जेंडर बेस्ड वायलेंस कोर्ट में ही जाते हैं। मतलब नेचुरली उनका प्रोसीजर ये होता है कि किसी और कोर्ट में जाने के बजाय वो वहीं पे उनकी प्रोसीडिंग स्टार्ट होती है। बैरिस्टर साहब, कोर्ट्स पे कोर्ट्स बने जा रहे हैं लेकिन जो 22 लाख पेंडिंग केस हैं वो कम नहीं हो रहे। देखिए, उसके अंदर काफ़ी ज़्यादा रीजंस हैं। उसके अंदर ये भी रीजंस हैं कि बार बार वकील खुद भी एडजमेंट्स लेते हैं, उनकी स्ट्राइक्स होती हैं। जब केस लंबा चलेगा बैरिस्टर साहब तो वकील ज़्यादा कमाएगा। अगर मेरे पास 50 केस हों और मैं उनको 25 साल चलाऊं, हर महीने अपने क्लाइंट से फीस लूं, तो 50 बंदे हर महीने मुझे जब 2-2, 4-4, 5-5, कहीं 50 लाख और 1 करोड़ की डील्स भी होती हैं दे रहे होंगे, तो सोचिए ना, मेरी तो हर महीने लॉटरी लग रही है। देखिए, अक्सर ऐसा होता है कि जो प्रोसीडिंग है उस पर केस के फ़ीस नहीं ली जाती बल्कि टोटल केस की फ़ीस ली जाती है। फॉर एग्जांपल, अगर बेल किसी को करवानी है, किसी अक्यूज्ड को करवानी है या प्रोटेक्शन एप्लीकेशन किसी सर्वाइवर को चाहिए तो उसकी ओवरऑल एक ही बार फ़ीस ली जाती है। बट द इशू इज़ के वकील ज़्यादा केसेस ले लेते हैं और उसके साथ होता ये कि साइमल्टेनियसली जिस दिन उनका हाई कोर्ट में केस होता है उनका डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में भी उसी दिन केस होता है, तो वो प्रेफरेंस कभी भी किसी भी केस को दे सकते हैं, या तो वहाँ से एडजर्नमेंट ले लेते हैं और हाई कोर्ट चले जाते हैं। बड़ी पार्टी है बैरिस्टर साहब वकीलों की आजकल। अच्छा रिदा, आप बताएं, सिनफी इम्तियाज़ पे आपने एक आर्टिकल लिखा था और आपके साथ भी कोई एक हादसा पेश आया था, उसके बारे में बताएंगे आप? अच्छा, दरअसल होता ये है कि जेंडर बेस्ड वायलेंस कोर्ट्स तो होते हैं, ठीक है, लेकिन उनके अंदर औरतों के खिलाफ काफ़ी ज़्यादा डिस्क्रिमिनेशन भी होती है। तो मैं जब कोर्ट्स जाती हूँ तो मुझे कम औरतें नज़र आती हैं जो प्रैक्टिस करती हैं एज वकील।
تو اس کی وجہ سے جو جینڈر بیاس ہوتا ہے کچھ وکیلوں کے اندر, کافی وکیل بہت زیادہ سپورٹیو بھی ہوتے ہیں, لیکن کچھ وکیل عجیب عجیب طرح کی باتیں بھی کرتے ہیں. تو میرے ساتھ بھی ایسا ایک انسیڈنس فیس ہوا تھا, اس کے اوپر میں نے آرٹیکل بھی لکھا تھا کہ وہ جینڈر بیسڈ وائلنس کے اندر ہی ہوا تھا, جب ایک دوسرے وکیل نے مجھے کہا تھا, میں یونیفارم میں تھی, کہ آپ اپنے سر پہ دوپٹہ لیں, وچ از مائی اون پرسنل پریفرنس وٹ آئی وانٹ ٹو ڈو ود مائی یونیفارم, بٹ دا پوائنٹ از آئی واز پراپرلی ڈریسڈ ایٹ دیٹ پوائنٹ ان ٹائم. تو آپ یہ دیکھیں کہ وکیل کے ساتھ اس طرح سے ہو رہا ہے, نہیں ایک وکیل کے ساتھ جب اس طرح کی چیزیں کورٹ میں ہو رہی ہیں کھڑے ہو کے, وکیل بھی کیس فائل کر رہا ہے کہ نہیں کر رہا ہے, مجھے یہ بتائیں. دیکھیں اٹ ٹوٹلی ڈپینڈس, اگر اس نے مجھے اس طرح کی ہراسمنٹ کی ہے تو میں اس کا جواب اسی وقت دے سکتی ہوں. آئی ڈونٹ نیڈ ٹو, کورٹ میں آلریڈی پینڈنسی کیسز کی ہو رہی ہے. اس کے علاوہ ایک ایکسٹریم ایکسٹینٹ کے کچھ کیسز ہوتے ہیں اور کچھ کیسز ہوتے ہیں جو اتنے ایکسٹریم ایکسٹینٹ کے نہیں ہوتے. سو آئی واز ایبل ٹو رسپونڈ ٹو ہم دیر اینڈ دین. اٹس ناٹ نیسسری کہ میں اس کے اوپر ایکشن لوں. سو there and then I responded to him and I informed him that this is my choice, right, because I'm wearing my uniform, this is my choice. سو جہاں پہ زیادہ ایکسٹریم کیسز ہوتے ہیں, جیسے کچھ آفینسز ہوتے ہیں کاگنیزیبل ہوتے ہیں, کچھ نان کاگنیزیبل ہوتے ہیں, سو آف کورس میں ایکشن تو لے سکتی ہوں, بٹ دا پوائنٹ از کہ آلریڈی اگر میں نے ان کو سمجھا دیا ایک بات, دین آئی ڈونٹ نیڈ ٹو ٹیک این ایکشن. لیکن جب آپ کے ساتھ ایک وکیل کے ساتھ کورٹ میں اس طرح سے ہو رہا ہے تو وکٹم کے ساتھ کتنا زیادہ برا ہوتا ہو, کس طرح کے سوالات ان سے کیے جاتے ہوں گے, اسپیشلی اگر ہم بات کریں کوئی جنسی تشدد کا یا زیادتی کا کیس آ جاتا ہے, تو وکیل تو کس طرح سے ان کو پریشان کرتے ہوں گے کہ وہ بیچاری بولنے کے قابل بھی نہیں رہتی ہوگی. کیا ہوتا ہوگا وکٹمس کے ساتھ؟ جیسے میں بھی تو ایک وکیل ہوں نا, اور میں سروائیورس کے بہاف پہ ریپرزینٹ کرتی ہوں, تو کافی اچھے وکیل ہیں جو سروائیورس کو فری آف کاسٹ بھی ریپرزینٹ کرتے ہیں, اور کچھ ہیں جو اکیوزڈ کو یا جو اوفینڈر ہوتا ہے اس کو ریپرزینٹ کرتے ہیں. فری آف کاسٹ والے وکیلوں کا نام بتائیں, لوگ سننا چاہتے ہیں, لوگ بول رہے ہیں یار یہ نام کنفرم کریں ان سے کون سے ہیں. دیکھیں میں بھی مفت اور فری لیگل ایڈ پرووائڈ کرتی ہوں, تو جب میں کوئی بھی جنسی تشدد کا یا ہیومن رائٹس, ہاؤ کین پیپل کانٹیکٹ یو؟ They can, I guess, contact me through my email. I would not be comfortable. email بتا دیجیے تاکہ وہ آپ کو کانٹیکٹ کر سکیں. My email is ridaatahir@gmail.com. So it's Rida. کورٹ میں وکٹم بلیمنگ کتنا ہوتا ہے؟ جب بھی ہم کوئی کیس فائل کرتے ہیں تو اس کے بعد ایک عورت کے کیریکٹر کے اوپر انگلی اٹھانا سب سے زیادہ آسان ہے. ریپ وکٹم سے پوچھتے ہیں ہے کوئی آپ کے پاس گواہ بتا سکے کہ آپ کا ریپ ہوا ہے؟ دیکھیں اس کے اوپر ایک فیڈرل شریعت کورٹ کی بھی ججمنٹ آ چکی ہے کہ ایک عورت سے ایسے سوال جو اس کی پریویس کریکٹر کو یا اس کے کریکٹر کو ملائن کرے, ایسے سوالات پوچھنا منع ہے کہ جس سے اس کا کریکٹر خراب ہو, ایک ریپ کے وکٹم کا کریکٹر خراب ہو. اس کے بعد سپریم کورٹ نے بھی عاطف ظریف کے کیس میں ریسنٹلی اس کو کنفرم کیا تھا جب انہوں نے 2 فنگر ورجینٹی ٹیسٹ کو پروہیبٹ کیا تھا. تو ہمارے پاس بہت اچھے میکینزمس قانون میں اویلیبل ہیں. استعمال کیوں نہیں کیا جاتا ردا؟ اگر ہمارے پاس اتنے زیادہ اچھے قانون میں پوائنٹس موجود ہیں, ہم اس چیز پہ لڑ سکتے ہیں, تو کیوں نہیں ان چیزوں کو ریز کیا جاتا؟ کیوں ہم ہمیشہ وکٹم کو ہی, ان کے ساتھ اتنا برا ہوتا ہے کہ آخر میں وہ خود ہی تھک ہار کے کیس واپس لے لیتے ہیں یا چھوڑ چھاڑ کے چلے جاتے ہیں کہ جی اب ہمارے اندر ہمت نہیں ہے؟ پرولونگ کیوں پروسیڈنگز ہوتی ہیں اتنی؟ دیکھیں اینٹی ریپ ایکٹ کے اندر تو 4 ماہ کے اندر کیس کنکلوڈ ہو جانا چاہیے, لیکن دا ایشو از دا سیم جو آپ لوگوں نے بھی ریز کیا کہ ایڈجرنمنٹس بہت زیادہ ہوتی ہیں. اس میں کبھی وکیل نہیں آتے, کبھی کمپلیننٹس نہیں آتے, کبھی سروائیورس خود نہیں آ پاتے کیونکہ وہ اپنی ٹیسٹمنی نہیں دینا چاہتے, وہ ڈر جاتے ہیں. سو کچھ میکینزمس ہیں سروائیور سینٹرک, جیسے ان کیمرا ٹرائل, جہاں پہ جج جو ہے وہ سب کو کمرے سے باہر نکال کے صرف سروائیور کی اس وقت ٹیسٹمنی لیتا ہے تاکہ وہ تھریٹن اور انٹیمیڈیٹ نہ ہو جائے. ایک کرٹن یوز ہوتا ہے کہ اوفینڈر کو, اکیوزڈ کو اور سروائیور کو ایک دوسرے کی نظر نہ دیکھ سکیں. ویڈیو کانفرنسنگ ہوتی ہے. اس طرح کے کافی وٹنسز ویٹنگ روم بھی ہوتے ہیں جہاں پہ وہاں پہ وہ الگ ایک روم میں ان کو ایک جگہ مل جاتی ہے جہاں پہ وہ بیٹھے ہیں اور کوئی انہیں تھریٹن یا انٹیمیڈیٹ نہ کر سکے. ایسے کافی میکینزم, جس طرح حیدرآباد کے اندر وٹنس ویٹنگ روم اسٹیبلش ہو چکا ہے, لیکن کچھ کورٹس ہیں جہاں پہ ابھی تک وہ اسٹیبلشمنٹس نہیں ہوئے. حیدرآباد کی اگر میں ایگزامپل دوں تو وہاں پہ پورے ہفتے میں ایک ہی دن جینڈر بیسڈ وائلنس کورٹ میں پروسیڈنگز ہوتی ہیں, ٹیوزڈے کو. اس سے بھی ڈیلے ہوتا ہے بیکاز ہفتے میں صرف ایک ویک وہ نہیں کر سکتے. کراچی میں یہ ہوتا ہے کہ سارے دن ہی وہ منڈے ٹو سیٹرڈے ان میں پروسیڈنگس چلتی ہیں. صرف جنسی تشدد ہی نہیں, اس میں ہم گھریلو تشدد بھی جو ہوتا ہے, خواتین کے اوپر ہاتھ اٹھایا جاتا ہے, ان کو مارا پیٹا جاتا ہے. اچھا, آپ کو وربلی بھی ابیوز کیا جاتا ہے, تو اس کے کیسز بھی فائل ہوتے ہیں, آتے ہیں آپ کے پاس اس طرح کے کیسز؟ اچھا, اس کے اندر ہوتے ہیں ایسے کیسز بھی فائل ہوتے ہیں کیونکہ یہ صوبائی ایک ایشو ہے. اس میں پنجاب میں الگ ایکٹ ہے 2016 میں, جس میں ابھی ایک ججمنٹ بھی آئی ہے فیڈرل شریعت کورٹ کی, انہوں نے اس ایکٹ کو اپہیلڈ کیا ہے. اور سندھ میں الگ ہے جو 2013 میں آیا تھا. اس میں جذباتی تشدد, وربل تشدد, فزیکل تشدد, وہ سارے شامل ہیں. اور وربل تشدد کے اوپر میں نے خود ایک کیس میں کام کیا تھا جہاں پہ ایک کورٹ نے, ایک جج نے کاگنیزنس لی تھی اور اس کو ایکسیپٹ کیا تھا کہ ایموشنل ابیوز بھی ڈومیسٹک وائلنس کے اندر شامل ہوتا ہے.
रज़ा वकील क्यों बनी? मेरा यही था क्योंकि मैं ह्यूमन राइट्स लॉयर हूँ, तो आई ऑलवेज़ वांटेड टू हेल्प पीपल, ग्रांट देम देयर राइट्स। मैं एनिमल्स के हकूक़ पे भी मैंने काफ़ी काम किया, मैंने इंसानों के हकूक़ पे भी काफ़ी काम किया है। मैंने एक सिंध हाई कोर्ट से ऑर्डर लिया था जहाँ पे मैंने एनिमल्स को रेस्क्यू भी करवाया था और उनको रिहेबिलिटेशन भी प्रोवाइड की गई थी। रज़ा जब आप लोअर कोर्ट्स में जाती हैं तो आपका दिल रोता नहीं है? ऑब्वियसली बहुत ज़्यादा, मैं काफ़ी टाइम तक स्ट्रेस आउट भी रहती हूँ कि जो लोग हैं उनकी काफ़ी प्रॉब्लम्स हैं एंड दे आर वेरी ओवर क्राउडेड। कोर्ट्स में बहुत ज़्यादा ओवर क्राउडिंग है, बहुत ज़्यादा केसेस पेंडिंग होते हैं और इवन मेडिकल लीगल ऑफिसर्स जो हैं, डॉक्टर्स हैं, वो भी बैठे हुए होते हैं कभी कभी कोर्ट के बाहर, क्योंकि उनकी भी टेस्टिमनी चलती है केसेस के अंदर, तो उनके भी बैठने के लिए एक अच्छी जगह नहीं है। तो इट्स जो सिचुएशन है ऑब्वियसली इट्स अ वेरी सैड प्लेस फॉर मी, क्योंकि वहाँ पे हर किस्म के इंसानी लोग आते हैं। होता ये है कि जब कोई नौजवान वकील बनता है ना, सिटी कोर्ट जाता है तो कहता है कि यार छोड़ो वकालत छोड़ो यार, किसी और पेशे में चलते हैं। दिस इज वेरी स्कैरी। थैंक यू सो वेरी मच। बैरिस्टर रज़ा ताहिर हमारे साथ मौजूद थी और यकीनन जेंडर बेस्ड वायलेंस कोर्ट्स हैं, उनका हमें इस्तेमाल करना चाहिए। एक ब्रेक लेते हैं। 2022 बहुत सारे तोहफे भी देके गया पाकिस्तान की आवाम को। पाकिस्तान की आवाम को एक तोहफा ये दिया कि आवाम को पता चल गया कि पाकिस्तान का मीडिया क्या है। साल 2022 में सबसे ज्यादा देखे जाने वाला चैनल बोल न्यूज रहा नंबर 1। हमने बहुत सारे शोज और ट्रांसमिशंस की, पूरा साल मुसलसल जदोजहद में निकल गया कि ये वोट ऑफ कॉन्फिडेंस के पीछे कौन लोग थे। तोड़े रेटिंग के सभी रिकॉर्ड। सोशल मीडिया पर भी सबसे ज्यादा तेजी से 2.4 बिलियन व्यूज का संगे मील अबूर किया। एंकर्स को भी आवाम में सबसे ज्यादा मकबूलियत मिली और सोशल मीडिया पर भी बोल रहा सब पर भारी। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।